जिंदा जलाली बाबरकत पुरहशमत जोरावर पाक मुबारक नाम में आप सब खूबसूरत लोगों को सलाम। भाई ठीक है इसका मेरा ईमान है आप सब खुश हैं। खुदावंद की सलामती आपकी जिंदगियों में कसरत से ठहरी हुई है। आमीन आमीन। मैं खुदावंद का शुक्र करती हूँ आज के इस खूबसूरत मौका के लिए कि खुदा ने अपनी खिदमत का वक़्त दिया। जैसा हमारा आज का टॉपिक है, you can see on the screen, your words can shape or change your world. इस पे हम आज सीखेंगे मिलके, मगर उससे पहले मैं अपनी एक पर्सनल छोटी सी टेस्टिमनी आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, जिसने मुझे इनकरेज किया हमेशा कि किस तरह से हम विक्ट्री टू विक्ट्री जा सकते हैं अपने वर्ड्स के थ्रू, कलाम में से। When I got married, मुझे अभी कुछ टाइम गुजरा था तो हमारा कोई बेबी नहीं था। एक काफ़ी पुरानी स्टोरी है, बल्कि बहुत पावरफुल खूबसूरत टेस्टिमनी है। तो मुझे पर्सनली तो इतना फील नहीं होता था, पर इर्द गिर्द के आपको पता है लोगों को फील होता है, पेरेंट्स को फील होता है, बहन भाइयों को। तो मेरी फैमिली ने मुझे थोड़ा सा इनकरेज करना शुरू किया कि यू शुड गो टू डॉक्टर, चेक करना चाहिए। और सबके बातों में आके मगर बट मेरे अंदर बहुत ज़बरदस्त पीस था। मुझे नहीं लगता था कि वरी कोई थी। फैमिली के प्रेशर में हम गए डॉक्टर पे, कुछ टेस्ट हुए। मैं बिलोंग करती हूँ बेसिकली गुजरावाला से। गुजरावाला में हमने कई डॉक्टर्स को मिला, उन्होंने हमें लाहौर रेफ़र किया। बहुत सारी अजीबो-गरीब कॉम्प्लिकेशंस ज़ाहिर हुई। फाइनली ये हुआ आई कांट कंसीव, कि मेरा बेबी नहीं हो सकता। अरे अच्छा ओके। उस वक्त थोड़ा सा मुझे भी हुआ, मेरी माँ तो बहुत रोए जैसे माँ कहती हैं, बट मेरे अंदर एक पीस था। फिर मुझे एक ड्रीम आया। उस ड्रीम में मैंने देखा मेरे पास एक बच्चा है, वो बेटा है, और उसके गले में गोल्ड की चेन है और अंदर एक लॉकेट और उसके ऊपर लिखा हुआ है मूसा। और उसके बाद जो मर्जी को कहता रहा, मैंने उस ड्रीम को, खुदावंद की उस वादे को जो से मुझे आई होल्ड इट स्ट्रांगली, पकड़ लिया मैंने। अब मुझे जो भी कहता था मैं कहती थी नहीं, खुदावंद ने मुझे दिखा दिया है, वो देगा। हमारी एक भाभी है, वो स्टाफ थी, मैं इसको शॉर्ट करने की कोशिश कर रही हूँ। वो मुझे कहती है कि मेरी एक डॉक्टर है लेडी, वो बड़ी अच्छी है, बेबी तो सॉरी मेरा निकनेम भी है, तो एक दफ़ा ज़रूर चल मेरे साथ। मैं मान जाती होती हूँ वैसे। वो मुझे ना ले गई, उन्होंने मुझे मुख्तलिफ डॉक्टर्स से मिलवाया। वहाँ भी जब उन्होंने मेरी फाइल्स रिपोर्ट्स देखी तो उन्होंने कहा नहीं ये प्रॉब्लम है, इतनी सर्जरीज करेंगे, ये करेंगे, उसके बाद भी गारंटी नहीं है। पर जब वहाँ उस डॉक्टर के ऐसे बैठी हुई थी, मेरे अंदर एक गीत चल रहा था, पानी को मैं को पानी कर सकता है, यस्सु मेरा यस्सु कर सब कुछ कर सकता है। आज तक मुझे याद है। और मैं कोई वरिड नहीं हुई। मैंने अपनी लीव फाइल, मैंने उसे बोला आई कम बैक विद माई चाइल्ड, बिलीव करें, बस ये मैंने उसे बोला। और मैं उठ गई। जब हम वापस आ गए, हमारे घर में ऑलरेडी हर वीकेंड पे ना रेगुलर दुआ होती थी। हमने क्या किया, हमने प्रेयर टेम्परेचर बढ़ा दिया। जो हर वीकेंड होती थी वो ही प्रेयर हर इवनिंग होनी शुरू हो गई। घुटनों पे आ गए हम लोग। हमारे वहाँ पे पाकिस्तान में जो खुदा के खादम थे वो मेरे साथ खड़े हो गए दुआ में, और बहन भाई खड़े हो गए। एक मेरा भाई बना हुआ है पाकिस्तान में, खुदा का खादम है, कैसर खान, उसने एक फीडर बाय किया, लाके मेरी बेड की साइड पर रख दिया। और जब हम दुआ करते थे घुटनों में, वो लिटरली बोलता होता था मूसा आजा, हम तेरा वेट कर रहे हैं। और कुछ टाइम के बाद I got the good news. आमेन। डॉक्टरों ने कह दिया, सब ने कह दिया, बट मेरे अंदर बहुत पीस था। मेरी बहन ने, शायद खुदा की हाथ में, मुझे कहती थी तू ना रो रो के हन्ना की तरह दुआ किया गया। मैंने कहा मुझे रोना आता ही नहीं, सच में मुझे नहीं था आता। मेरे अंदर बहुत स्ट्रॉन्ग फेथ था और पीस था। और मैंने हमेशा ये कहा खुदावंद तेरा शुक्र है, तूने दे दिया, तूने मूसा दे दिया। फिर खुदा ने ना सिर्फ मूसा दिया बल्कि एक खूबसूरत उरीम भी दे दी। आमीन आमीन। खुदावंद का शुक्र हो।
कि जब हम उसके वादों को होल्ड कर लेते हैं, खड़े हो जाते हैं उन पे, तो फिर हमारी जिंदगियों में फिर एक नहीं दो गिफ्ट्स आ जाते हैं। आमीन। अब हम मिलके खुदा उनके कलाम को सीखेंगे। We'll pray little. Hallelujah. Heavenly Father, we come before you. We honor you. We welcome your Holy Spirit. We honor your word of God. ले खुदावन क्लीन कर और अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर, यीशु के नाम से आमीन। आज इस टॉपिक के साथ मेरा ईमान है हम बहुत कुछ सीखेंगे और कुछ नया अपनी जिंदगियों में हम जनरेट करेंगे। खुदा का जो कलाम है वो हमें विक्ट्री में देखना चाहता है, वो हमें फेलियर में देखना नहीं चाहता। खुदा हमेशा चाहता है कि हम विक्ट्री में जिंदगियां गुजारें और जिंदगी के हर एरिया में हम अपनी विक्ट्री को देखें। खुदा ये नहीं चाहता हम एक स्ट्रगल से दूसरी स्ट्रगल, एक फेलियर से दूसरी फेलियर, एक टेम्पटेशन से दूसरी टेम्पटेशन में जाए, बल्कि खुदा चाहता है हम अगले लेवल्स पर जाएं। जैसे मसीह यीशु हमारे लिए एक जिंदा मिसाल है, जैसे उसकी जिंदगी है वो ग्रो किया काइंडनेस में, स्ट्रक्चर में, विजडम में, फेवर में, पेशेंस में, और हम भी उसी तरह बढ़ते जाते हैं। आज हम जहां जहां भी हैं, अगर हम गौर करें फाइनेंस में, हेल्थ में, रिलेशंस में, तो उसके पीछे हमारी स्ट्रगल के अलावा हमारे अल्फाज भी हैं कि हम अपने ऊपर बोलते क्या हैं, हम डिक्लेयर क्या करते हैं। क्या हम विक्ट्री को डिक्लेयर करते हैं या हम कहते हैं ठीक है खुदा की मर्जी होगी हो जाएगा। नहीं, पढ़ हम कलाम रहे हैं, बोल हम फेलियर को रहे हैं। तो डबल स्टैंडर्ड्स के साथ खुदा नहीं काम करता। इसलिए अगर हम जीना विक्ट्री में चाहते हैं तो हमें बोलना भी विक्टोरियस अल्फाज है, और यही हमारी स्पिरिचुअल मैच्योरिटी को जाहिर करता है। और फिर जब हम मैच्योर होते हैं तो साइंस एंड वंडर्स हमें फॉलो करते हैं। हर कोई चाहता है कि हमें एक मैजिक टाइप कोई पिल मिल जाए जिससे हम अपने हालात को, अपनी जिंदगी को, अपनी सिचुएशंस को तब्दील कर लें। मैं आपको बताना चाहती हूँ हमारे पास एक मैजिक पिल है, और वो क्या है? वर्ड ऑफ गॉड। Word of God is the magic pill to change all situations, circumstances, हालात, failures, delays। जब हम खुदा के कलाम को बोलते हैं तो हालात जो हैं वो तब्दील हो जाते हैं। जिस तरह कोई बीमारी होती है तो हम दिन में 3 टाइम मेडिसिन खाते हैं, बड़ी रेगुलर खाते हैं, बोलते नहीं है, डॉक्टर ने कहा हुआ है। अगर 3 टाइम हम कलाम को बोलें, हम बीमार हैं, हम बोलें कि यीशु के कोड़े खाने से हम शिफा पा चुके हैं, 3 टाइम इसको बोलते जाएं अपने ऊपर। कलाम जिंदा है और वो जिंदगी को पैदा कर देगा। वो बीमारी जो है आपकी वो शिफा में तब्दील हो जाएगी। जरूरत किस बात की है? हमें कलाम को बोलने की, पॉजिटिव वे में बोलने की, और फिर उसके साथ जो बोलते हो ईमान भी रखना है कि वो हमें मिल गया है। ये नहीं कि दिल में वसवसे हैं, परेशानी है, पता नहीं होगा कि नहीं, और साथ हम बोल रहे हैं यीशु के कोड़े खाने से हम शिफा पा रहे हैं, यीशु के कोड़े खाने से हम शिफा पा रहे हैं। और जब हमारी किसी से बात होती है तो हम कहते हैं पता नहीं ठीक होगा या नहीं होगा। नहीं, ऐसे नहीं चलेगा। जब बोलना है तो फिर उसको प्रैक्टिकली देखना है, अपनी आंखों से विजन में देखना है कि मैं हील हो रही हूँ, मैं ग्रो कर रही हूँ, मैं बढ़ रही हूँ, मैं निजात पा रही हूँ, मैं आगे जा रही हूँ, मैं स्पिरिचुअली ग्रो हो रही हूँ। जब हम दुआ करते हैं, एक रूटीन की दुआ हम 30 मिनट करते हैं, 40 मिनट करते हैं या 1 घंटा करते हैं, उसमें हमें उसे एक बस रूटीन की दुआ की तरह नहीं लेना। बात करनी है, खुदा मेरे से बात कर। जब कलाम पढ़ रहे हैं, खुदावंद मुझे वर्ड दे, क्योंकि उस वर्ड के पीछे होली स्पिरिट होता है। और जब वो रूह आ जाता है, खुदा का रूह बात करता है, जब खुदा उस वर्ड के थ्रू हमारे से इनकाउंटर करता है, हालात तब्दील हो जाते हैं, फिर जिंदगी ही बदल जाती है, फिर सोच ही बदल जाती है, फिर हम खुदा की तरफ देखने लग जाते हैं, उसकी तरह देखने लग जाते हैं, उसकी तरह बोलने लग जाते हैं। और फिर हम, जैसे यीशु ने इब्लीस को शिकस्त दी, यीशु ने कैसे इब्लीस को शिकस्त दी थी? कलाम से शिकस्त दी थी। फिर हम भी इब्लीस को, बीमारियों को, दुखों को, लाचारियों को, गरीबी को, डिलेस को, एंगर को, डिसअपॉइंटमेंट्स को किससे
डिफीट कर सकते हैं, कलाम से कर सकते हैं। जैसे इफिसियों 6 में लिखा है, कलाम उसकी रूह की तलवार है। कलाम जो है रूह की तलवार है, जब हम बोलते हैं वो काटता जाता है उन सारी चीजों को जो हमारी हर्डल्स है। और जैसे रेवोल्यूशन 1:6 में लिखा है कि उसने हमें किंग और प्रीस्ट बनाया है, हमें बादशाह, हमें शहजादे और शहजादियां बनाया है। तो किंग क्या करता है? कमांड करता है। तो आपने क्या करना है? कमांड करना है। हमारे पास अथॉरिटी है। हमारी जिंदगी में सिकनेस है, प्रॉब्लम है, टेम्पटेशन है, कुछ भी है, हमने कलाम के साथ उसके ऊपर गालिब आना है। खुदा ने जब दुनिया को बनाया, हर चीज जो क्रिएट की, वो पहाड़ है, वो जानवर है, वो पौधे हैं, व्हाटएवर, वो किससे क्रिएट किया? बोल के, लफ्ज बोले खुदा ने। जैसे खुदा ने बोला रोशनी हो जा, तो क्या रोशनी हुई? रोशनी हो गई। अल्फाज ही अल्फाज को रिस्पॉन्ड करते हैं। खुदा ने इंसान को, हमें, आदम को अपनी शबीह पर बनाया। वो सारी क्वालिटीज हमारे अंदर हैं जो खुदा के अंदर थी। जैसे खुदा ने दुनिया बनाई, हमारे घराने, हमारी जिंदगियां भी एक छोटी सी दुनिया है। जैसे खुदा ने रोशनी बोली, हम भी अपने घरानों में, अपनी जिंदगियों में, अपने हालात में रोशनी को बोल सकते हैं, कामयाबी को बोल सकते हैं। जैसे खुदा ने बोला, चीजें क्रिएट हुई। खुदा ने बाकी चीजें बोलकर बनाई, बट आदम और हव्वा को खुदा ने अपने हाथ से बनाया। जब खुदा ने हाथ से बनाया, उनके अंदर जिंदगी का दम होगा। जो खुदा की सांस थी वो आदम हव्वा के अंदर थी। खुदा की सांस जिंदा कलाम है और वो सांस हमारे अंदर है। आज जब हम बोलते हैं हालेलुया, हमारे क्या फील होता है? सांस निकलती है ना हमारी। जब कोई मर जाता है तो उसको कैसे चेक किया जाता है? उसकी सांस से, कि वो जिंदा है या मर गया। जब सांस चली जाती है, डेड हो जाता है इंसान। बट जिंदा कलाम जो है वो हमारे अंदर है। जब हम बोलते हैं कोई भी अल्फाज, वो नेगेटिव है या पॉजिटिव है, वो क्या रखता है? जिंदगी रखता है। वो ताकत रखता है क्रिएट करने की, जनरेट करने की। हमारी मुर्दा सिचुएशंस में जिंदगी क्यों आ जाती है? क्योंकि हमारे जुबान और अल्फाज में वो ताकत है कि वो पैदा कर देती है चीजों को। खुदावन ने जब दुनिया बनाई तो वो बोल के बनाई थी। कोई उसने टूल्स नहीं इस्तेमाल किए थे, कोई मशीनरी नहीं इस्तेमाल हुई थी। सिर्फ क्या इस्तेमाल हुआ था? वर्ड, अल्फाज। और वही अल्फाज आज हम बोल के हम भी सब कुछ अपनी जिंदगियों में कर सकते हैं। हम हर रोज हजारों लफ्ज बोलते हैं। Some words build, some break. Some create faith, some create fear. Words carry creation, power of creation. और वो पावर हम पे डिपेंड करता है कि हमने उसे बिल्ड करने के लिए इस्तेमाल करना है या डिस्ट्रॉय करने के लिए इस्तेमाल करना है। We can bring light in our lives, in our dead situations, in our health, in our marriages, in our temptations, in our partner's life, in our children's lives. जैसे पालूस और सिलास जब जेल में थे, उनको बांधा हुआ था, तो वो रो रहे थे, वो दुखी थे बड़े, और फिर भी वो आजाद हो गए। ऐसा ही हुआ था? नहीं। वो क्या कर रहे थे? वो बोल रहे थे, वो सिताइश कर रहे थे, वो वर्शिप कर रहे थे, वो हमदो सना कर रहे थे, वो उसको धन्यवाद कर रहे थे। और जब उन्होंने ऐसा किया तो वो जेल में से उनकी क्या हुआ? बेड़ियां टूट गई, ताले टूट गए, जेल के दरवाजे खुल गए। ना सिर्फ वो खुद आजाद हुए, बल्कि उन्होंने बाकी भी सारे कैदियों को आजाद कर दिया। इसलिए अगर आज हम भी किसी गुनाह की कैद में, गरीबी में है, लानतों में है, कर्सिस में है, मुश्किलात में है, फेलियर्स में है, तो जब हम उसके कलाम को बोलते हैं तो वो कलाम हमें क्या करता है? आजाद कर देता है उन चीजों से। जैसे रोमियो 10:8 में लिखा है, ये कलाम तेरे नजदीक है, बल्कि तेरे मुंह और तेरे दिल में है। कहां है? हमारे मुंह में है। अगर कलाम हमारे मुंह में है और इतना नजदीक है जितनी हमारी जुबान नजदीक है, हमने हमारी डिलीवरेंस, हमारी टेस्टिमनीज, हमारी प्रोस्पेरिटी, हमारी विक्ट्री, हमारा पीस, हमारा जॉय, हमारी हीलिंग, हमारी सक्सेस,
ہماری بلیسنگز، ہماری گروتھ، ہماری فیور، ہماری ہیلپس، ہماری پرووائڈنس کتنی قریب ہے؟ جتنی ہماری زبان قریب ہے. اور زبان قریب ہے کیونکہ اس میں ورڈ ہے. جو ہم اس میں دیکھتے ہیں رومیو میں کہ کلام کتنا نزدیک ہے، تیرے منہ اور تیرے دل میں ہے. فلپیو 4:19 میں بھی ہے کہ may God supply all your needs according his righteous in Christ. کلام جب یہ کہتا ہے کہ خدا ہر ہماری ضرورت کو اپنی ابنڈنس کے مطابق پورے کرنے کی قدرت رکھتا ہے، یہ کلام کہہ رہا ہے. جب ہم اس کو ہولڈ کرتے ہیں، جب ہم اس کو پکڑ لیتے ہیں، تو پھر وہ اپنی ساری چیزوں کو مہیا کرتا ہے. خدا کی جو رائچس ہے انکاؤنٹیبل ہے، انمیئریبل ہے. سو ہم اس کی رائچسنس میں جینے کے لیے، ابنڈنس میں جینے کے لیے ہمیں ضرورت کس چیز کی ہے؟ بولنے کی. جو کچھ بھی ہم چاہیے وہ ہماری اتنا ہی قریب ہے. ہمارا معجزہ، ہماری شفا جتنی ہماری زبان قریب ہے. ہمیں کھولنا ہے کلام کو، بولنا ہے کہ یسوع تیرے کوڑے کھانے سے ہم شفا پاتے ہیں. اور اس چیز کو پریکٹس کر کے دیکھیں کہ جب آپ اس کو بولیں گے اپنی کسی سچویشن پہ، آپ اس کا رزلٹ دیکھیں گے. امثال 18:20-21 میں لکھا ہے آدمی کا پیٹ اس کے منہ کے پھل سے بھرتا ہے، وہ اپنے لبوں کی پیداوار سے سیر ہوتا ہے. کس پیداوار سے؟ لبوں کی پیداوار سے، جو ہم بولتے ہیں. کلام کہتا ہے موت اور زندگی زبان کے قابو میں ہے، جو اس کو دوست رکھتے ہیں وہ اس کا پھل کھائیں گے. کہاں، کس کے قابو میں ہے؟ ہماری زبان کے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم بولیں موت، ہم بولیں ڈس اپوائنٹمنٹس، ہم بولیں بیماریاں، ہم بولیں فیلئر، اور ہم دیکھیں شفا، ہم دیکھیں نجات، ہم دیکھیں رہائی، ہم دیکھیں سکسیس. Is it possible? No. This is not possible. ایک مووی ہے فاسٹ اینڈ فیوریس، اس کا جو ایکٹر ہے اس کا نام ہے پال واکر. میری نظر سے گزرا. وہ بندے کو گاڑیوں کا ڈرائیو کا بہت شوق تھا، اور وہ ہمیشہ اس کے مینی انٹرویوز میں نے سنا ہے کہ وہ کہتا تھا کہ مجھے ڈرائیو کرنا اتنا پسند ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ جب میں مروں تو میں گاڑی میں مروں. اینڈ اٹ ہیپنڈ ان ویری ینگ ایج. 40 سال کی عمر میں اس بندے کا، آپ چیک کر سکتے ہیں، اس کا ایکسیڈنٹ ہوا اور وہ اپنی گاڑی میں مر گیا. ہمارے الفاظ اتنے پاورفل ہیں. سم ٹائم ہم مذاق میں کہہ دیتے ہیں او میں تو بوڑھا ہو رہا ہوں، او میں تو بڈھی ہو رہی ہوں، I'm feeling this, I'm feeling that. مذاق میں بھی نہیں بولنا، کیونکہ الفاظ کو نہیں پتا کہ آپ مذاق کر رہے ہیں. الفاظ کو پتا ہے کہ انہوں نے کریٹ ہونا ہے، انہوں نے زندگی وہ بے شک جیسے نیگیٹو ہے یا پازیٹیو ہے، انہوں نے اس کو کریٹ کرنا ہے. اس لیے ایون اپنے دوست بھی بڑے وائسلی چوز کریں. جیسی ہماری فیلوشپ ہوتی ہے، نیگیٹو لوگوں میں بیٹھے ہیں کہ کچھ عرصے بعد آپ بھی نیگیٹیوٹی سے بچ جائیں گے، نیگیٹو بولنے لگ جائیں گے. اپنے الفاظ اور اپنے دوستوں کو بڑے وائسلی چوز کریں. جیسے آج کا ہمارا حوالہ ہے مارکس 11:22 مین آیت کہ میں تم سے سچ کہتا ہوں. اب دیکھیں مسیح خود جو ایک سچائی ہے وہ اس چیز کو مزید پاورفل کرنے کے لیے وہ کہہ رہا ہے کہ میں تم سے سچ کہتا ہوں، جو اس پہاڑ سے کہے اکھڑ جا اور سمندر میں جا پڑ، اور اپنے دل میں شک نہ کرے. کنڈیشن ہے ساتھ، کمانڈ تو کرنا ہے آپ نے، بٹ ساتھ کیا کرنا ہے؟ شک نہیں کرنا. یقین کرے کہ اس کے لیے ہوگا تو وہ اس کے لیے ہو جائے گا. یہ پہاڑ کیا ہے؟ پہاڑ وہ سارے ہمارے ٹرائلز ہیں، ٹربلز ہیں. ڈپریشنز ہو سکتی ہے، فیلئر ہو سکتے ہیں، بزنس میں، جاب میں، میرج میں، ریلیشن شپ میں، بچوں میں، گناہ کی کوئی ٹیمپٹیشن ہو سکتی ہے. کوئی ایسی مشکل ہو سکتی ہے جس کو ہم دعا کر کر کے نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں. بہت ساری جگہ ایسی ہیں جہاں ہمیں دعا کی نہیں، ہمیں کمانڈ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. ٹھیک ہے، اگر ہم پہاڑ ہے ہمارے سامنے بیماری کا، ہم صرف دعا کر رہے ہیں خداوند اس کو ٹھیک کر دے، خداوند اس کو ٹھیک کرے. خدا کہتا ہے میں نے کر دیا ہے، اب تیرا کام ہے تو اس کو کمانڈ کر. اس نے تو بولا میں اس لیے آیا کہ تم زندگی پاؤ اور کثرت کی زندگی پاؤ. کثرت کی زندگی کا مطلب ہے خوشیاں، صحت، ابنڈنس، بحالی، نجات، رہائی.
جب اس نے کر دیا ہے تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ ایسا نہیں کہ ہماری زندگی میں ٹرائلز نہیں آئیں گے، بیماریاں نہیں آئیں گی، دکھ نہیں، ڈیفینیٹ آئیں گے، بٹ ہمیں اس فارمولے کو سمجھنا ہے کہ ہم نے ان سے رہائی کیسے پانی ہے، ہم نے ان کو کمانڈ کرنا ہے، ہم نے بیگ نہیں کرنا. اسٹاپ بیگنگ اینڈ اسٹارٹ کمانڈنگ. اف یو کانٹ موو یور ماؤتھ یو کانٹ موو یور ماؤنٹین. آمین. یہ جو ٹربلز کے پہاڑ ہیں، ماؤنٹینز ہیں، وی نیڈ ٹو کمانڈ، وی نیڈ ٹو اسپیک. اے بیماری تیرا کوئی حق نہیں ہے میرے پہ. یہ بدن یسوع نے بنایا ہے اور اس میں میں ڈیوائن ہیلنگ کو رکھتی ہوں. فار ایگزامپل وہ کوئی بھی سچویشن ہو سکتی ہے. جب ہم بولتے ہیں خدا موو کرتا ہے، ہولی اسپرٹ موو کرتا ہے، اینجلز موو کرتے ہیں، اور جب یہ سب موو کرتے ہیں تو وہ پہاڑ بھی موو کر جاتا ہے. اور جو پہاڑ موو نہیں کرتے، جو ہٹتے نہیں، ان کو مسیح کے لوگ، پاورفل لوگ سر کر جاتے ہیں، ان کے اوپر سے گزر جاتے ہیں. آمین. بہت ساری ہماری جنگیں ہیں جو ہم ہار اس لیے جاتے ہیں اپنے منہ کی وجہ سے. بہت ساری جنگیں میدانوں میں نہیں، اپنے منہ میں ہاری جاتی ہیں. خدا ایبسنٹ نہیں ہوتا، خدا اس وقت صرف سائلنٹ ہوتا ہے، کیونکہ خدا نے تو ہمارے لیے جو کچھ ہمیں چاہیے تھا وہ کر دیا ہے. اب ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم نے کمانڈ کرنا ہے، ہم نے بولنا ہے. ڈونٹ یوز ورڈز ٹو ڈسکرائب the situation, use to change the situation. Be your own prophet. Be your own prophet. Prophet کیا کرتا ہے؟ پروفیسائی کرتا ہے. پروفیسائی کیا ہے؟ پروفیسی کیا ہے؟ پروفیسی یہ ہے جو ہم بولتے ہیں. ہم اپنے بچوں کو پاس کرتے ہیں، you are not good, you are this, you are that. تم اچھے نہیں ہو. یہاں بول سکتے ہیں you are so wonderful, you are God's favorite child. تم بہت اچھے ہو، تم یہ کرو گے، تم وہ کرو گے، بجائے اس کے کہ ہم ان کے اوپر نیگیٹو لفظ بولیں. ہم اپنے اوپر، اپنے گھرانوں کے اوپر پروفیسز کر سکتے ہیں. ہم بول سکتے ہیں کہ کوئی ہتھیار جو میرے خلاف بنایا جائے گا وہ کام نہیں آئے گا. جو زبان عدالت میں مجھ پر چلے گی میں اس کو مجرم ٹھہراؤں گی، کیونکہ یہ اس کے بچوں کی، اس کے بیٹوں کی، ہم سب کی وہ کیا ہے؟ میراث ہے. ہمیں زمین کی اتم اعلیٰ، آسمان کی اتم اور اعلیٰ برکتوں کے ہم وارث ہیں. آپ بولیں I am living in curseless reality, I am blessed, I am whole, I am healed, I am supernaturally blessed in all areas of my life. جب آپ لوگ یہ سب کچھ بولیں گے وہ کیوں نہیں ہوگا؟ ہوگا نا، بیکاز خدا کا وعدہ ہے کہ تو بولے گا تو ہوگا. بولے I am king, I am queen, I am daughter of God. اور اسی نشے میں، اسی مسا میں جئیں کہ ہم کیا ہے. بولے میں خون خریدا ہوں، میں روح سے جنمی ہوں، میں جگت کی جوتی ہوں، میں دھرتی کا نمک ہوں. بیماری میرا حصہ نہیں، لاچاری میرا حصہ نہیں. یسوع مجھ میں رہتا ہے، شیطان کا مجھ پہ زور نہیں. میرے اندر روح کی آگ ہے، روح کا اجالا ہے. جب یہ اجالے، یہ آگ، یہ مسا، یہ حضوری، یہ کانفیڈنس، یہ ایمان ہمارے اندر آ جاتا ہے کہ یسوع ہمارے اندر رہتا ہے اور ہمارے اوپر کوئی ابلیس کا جو وار ہے وہ چل نہیں سکتا. تو پھر ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم اگلے لیولز پہ موو کرتے ہیں، ہیلتھ کے، رشتوں کے، سکسیس کے، ابنڈنس کے. پھر نیو ڈورز اوپن ہوتے ہیں، نئے ہیلپرز، نئی اپرچونٹیز، نیو سورسز ہماری زندگیوں میں آتے ہیں. دیکھیں یہ جو جادوگر لوگ ہیں جو دنیاوی شیطانی کام کرتے ہیں، یہ جادو کس طرح سے کرتے ہیں؟ بولتے ہیں، چیٹ کرتے ہیں ان الفاظ کو جو بھی ان کے ہوتے ہیں. جب جادوگر ان غلط چیزوں کو بول بول کے، ریپیٹ کر کر کے، راتوں کو جاگ جاگ کے، چلے کاٹ کاٹ کے، بیٹھ کے اتنے ریزلٹس وہ لیتے ہیں، ریزلٹ نیگیٹو شیطانی ریزلٹس وہ لیتے ہیں. تو ہم تو زندہ خدا کے بیٹے اور بیٹیاں، ہمارے پاس اس کا زندہ کلام ہے، اس نے اپنی سانس جو ہمیں دی ہوئی ہے، ہمارے پاس تو اتنی پاور ہے کہ ہم پہاڑوں کو اٹھا دیں، ہم موت میں سے زندگی پیدا کر سکتے ہیں. تو کیا ہم پاورفل ہیں کہ وہ جادوگر پاورفل ہے؟ کیوں ہم اپنے حالات کو نہیں بدل سکتے؟ ہم بدل سکتے ہیں. ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمیں اس چیز کو سمجھنا ہے، ہمیں بولنا ہے کلام میں سے. زبور 23 کیا کہتا ہے؟ خداوند میرا چھپان ہے. جب وہ ہمارا چھپان ہے تو کون ہمیں گرا سکتا ہے؟ مجھے کمی نہ ہوگی. کیوں ہماری زندگیوں میں پھر غریبی آئے گی؟ وہ مجھے ہری ہری چراگاہوں میں بٹھاتا ہے،
وہ مجھے راحت کے چشموں کے پاس، کیوں سکون نہیں ہوگا، کیوں پیس نہیں ہوگا؟ 91 میں چلے جائیں، کتنے خوبصورت وعدے ہیں اس کے اندر، کتنا خوبصورت وعدہ ہے کہ وہ اپنے فرشتوں کو حکم دے گا، وہ تجھے اپنے ہاتھوں پر اٹھا لیں گے تاکہ تجھے پتھر سے ٹھیس نہ لگے، تو شیر ببر اور فی کو رون دے گا، تو جوان شیر اور اژدہا کو پامال کرے گا۔ اس میں یہ اس طرح سے کلام کو لے، زبور 121، میں اپنی آنکھیں پہاڑوں کی طرف اٹھاؤں گا، میری کمک کہاں سے آئے گی؟ میری کمک خداوند سے ہے جس نے آسمان اور زمین کو بنایا، وہ میرے پاؤں کو پھسلنے نہ دے گا، میرا خداوند نہ اونگے گا نہ سوئے گا، وہ میری آمد و رفت میں بولنے کلام کو جب یہ بولیں گے تو یہ کیا آپ کی زندگیوں میں لائے گا؟ نئی زندگی لائے گا، خدا کی برکتوں کو لائے گا، نئے دروازوں کو کھول دے گا۔ خدا کی برکتیں ایک سمندر کی طرح ہے، بہت بڑا سمندر ہے، اس میں سے ہم نے اپنا پورشن لینا ہے اپنے ایمان اور اپنے الفاظ کی بیس پہ۔ وہ ہم ایک چمچ لیتے ہیں، وہ ہم ایک کپ لیتے ہیں، وہ ہم ایک بالٹی لیتے ہیں، یا ہم اس میں ڈوب جاتے ہیں، یہ ڈیپینڈ کس پہ کرتا ہے؟ یہ ہمارے پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، اور ہم نے وہ بول کے کرنا ہے۔ اگر ہم یہ نہیں کرتے تو کیا ہوگا؟ ہمارا دشمن کون ہے؟ ابلیس تو ہے ہی، ہم خود بھی اپنے دشمن ہیں۔ پتہ ہے ابلیس کے بعد سب سے بڑے دشمن ہم خود ہیں۔ جب ہمیں پتہ ہے کہ یہ چیز میری پرابلم کا، میری مشکل کا یا میری فیلئر کا سبب بن رہی ہے، نیگیٹو ہم بول دیتے ہیں، ہم غلط بول دیتے ہیں، تو ہم اپنے دشمن ہیں نا، ہم پھر بھی اگر بولتے جائیں، اور جب پتہ ہے کہ ہم نے سوئچ کرنا ہے اپنے ایٹیٹیوڈ کو، اپنے ورڈز کو، جہاں آپ لعنت بولتے ہو وہاں برکت بولو، جہاں کرس بولتے ہو وہاں برکت بولو، جہاں ڈارکنس بولتے ہو وہاں لائٹ بولو، آٹومیٹیکلی آپ اپنے دوست بن جائیں گے، اور آپ کی زندگیوں میں خدا کی جو لیونگ پاور ہے وہ ایکٹیویٹ ہو جائے گی، اور اس کا کلام جو دو دھاری تلوار ہے، اس کا کلام دو دھاری تلوار جو ہے وہ آپ کی زندگی کے ہر ایریا میں جو چیزیں نہیں ہونی چاہیے ان کو کاٹ دے گا، اور جو ہونی چاہیے جب آپ ان کو بولو گے تو وہ جنم لے گی، وہ کریٹ ہو جائیں گی۔ اور پھر کیا ہوگا؟ مسیح یسو کے جی اٹھنے کی طاقت ہماری شادیوں میں، ہمارے گھرانوں میں، ہمارے بچوں میں، ہمارے بزنسز میں، ایجوکیشن میں، ریلیشنز میں، چیلنجز میں، ٹیسٹ میں، سٹرگلز میں، ہر ایریا میں اس کے جی اٹھنے کی سامت جو ہے، اس کے جی اٹھنے کی جو طاقت ہے وہ آئے گی۔ جیسے یسوع مردوں میں سے جی اٹھا تھا، وہی طاقت، وہی سامت، وہی پاور ہمارے پاس ہے کہ ہم اپنے حالات کو بدلنے کی طاقت رکھتے ہیں۔ ہمیں صرف دعا نہیں کرنی، دعا کرنی ہے، یہ نہیں مطلب آج کے ٹاپک کا، ہمیں دعا کے ساتھ کمانڈ کرنا بھی سیکھنا ہے۔ ہر جگہ دعا کی ضرورت نہیں ہوتی، بہت ساری جگہوں پہ حکم دینا پڑتا ہے، جیسے یسوع نے اس پیرالائز جو تھا اس کو حکم دیا کہ اٹھ، اپنی چارپائی اٹھا اور چل پھر۔ یسوع نے دعا تو نہیں کی، یسوع نے کیا کیا؟ حکم دیا۔ جیسے مسیح نے انجیر کے درخت کو لعنت کی، اگلے دن وہ درخت سوکھ چکا تھا۔ ہمارے الفاظ اتنی پاور رکھتے ہیں، اگر وہ پاور مسیح کے الفاظ میں تھی، وہی پاور آج ہمارے الفاظ میں بھی ہے۔ جیسے خدا نے حزقیل 37 میں اس کو بولا کہ ان مردہ ہڈیوں پر نبوت کر، تو کیا ہوں گی؟ یہ ہڈیاں زندہ ہو جائیں گی۔ تو اس نے نبوت کی، آپ اس کو ڈیٹیل میں پڑھ سکتے ہیں، یقیناً موسٹلی لوگ ہم میں سے جانتے ہیں سٹوری کو۔ تو وہ ہڈیاں زندہ ہو گئی تھی۔ جب لازرس 3 دن کا مرا ہوا قبر میں پڑا تھا تو مسیح نے آ کے قبر کے اوپر دعا کرنی شروع نہیں کر دی تھی کہ خداوند، یہ مسیح نے کیا کیا تھا؟ کمانڈ کیا تھا، اے لازرس باہر آ جا، اور کیا ہوا؟ وہ کفن سمیت باہر آ گیا۔ جب مسیح نے ہوا کو ڈانڈا تھا تو مسیح نے دعا نہیں کی تھی، مسیح نے کیا کہا تھا؟ تھم جا۔ That was the commandment. اس نے حکم دیا تھا اور وہ ہوا تھم گئی تھی۔ زندہ کلام خدا کا جو ہے وہ ہر وقت کام کرتا ہے۔ داؤد نے جب وہ گولیت سے مقابلہ کرنے کے لیے گیا تھا تو سب سے پہلے اس نے کیا کیا تھا؟
उसने उसको मार दिया था? नो, पहले उसने बोला था कि मैं जिंदा खुदा के नाम से आया हूं और तेरा सर तन से जुदा कर दूंगा। फिर जब उसने उसको मारा, क्योंकि वो अल्फाज पहले जा चुके थे, वो क्रिएट हो चुके थे, खुदा ने सुन लिया था, तो इससे पहले गोलियत मरता उसके पत्थर से वो मर चुका था, वो अटैक्ड हो चुका था। और जब लड़की जो मरी हुई थी तो मसीह ने कहा था वो मरी नहीं, वो क्या है, सोती है। मसीह ने क्या कहा, उठ, लड़की को बोला उठ, और वो उठ गई। पतरस की मां को जब फीवर था तो मसीह ने उस पर दुआ की थी या कमांड किया था? तब को डांटा था, बुखार को डांटा था और वो हील हो गया था। बलाम और बालक की जो स्टोरी है, उसमें जब बादशाह जो बालक था, बालक, वो चाहता था कि बलाम कर्ज करे इसराइल पर, क्योंकि वो उसको फाइट में, मैदान में, जंग में वो उनसे जीत नहीं सका था। उसको ये पता था कि जब कोई खुदा का खादम, जब कोई भी वर्ड्स बोलता है लानत के, कर्ज के, तो वो काम करते हैं। इसलिए जब बलाम ने कर्ज करना चाहा, वो हुआ नहीं, क्योंकि खुदा की वो फेवरेट कौम थी। और मैंने पढ़ा कि इस्राएली यहूदी जो है, वो दिन में 3 बार जो अपनी दुआएं करते हैं, उसमें मिनिमम 100 बरकतें वो अपने ऊपर बोलते हैं। आज इस्राएल दुनिया की पावर बेशक छोटी है, बट हर एरिया में वो सक्सेसफुल है, वो पावरफुल है। उन्होंने अपने बच्चों को ट्रेनिंग ये दी है कि आप लोगों ने गलत नहीं बोलने। 100 ब्लेसिंग्स एवरी डे वो बोलते हैं अपनी 3 टाइम की दुआओं में। आज हमें जरूरत किस चीज की है? अपने एटीट्यूड को, अपनी जुबान को, अपने वर्ड्स को, अपनी लैंग्वेज को चेंज करने की, अगर हम एक सक्सेसफुल जिंदगी जीना चाहते हैं। लास्ट मैं आपके साथ शोनमी औरत की कहानी को थोड़ा सा टच करूंगी। आप सब जानते होंगे उस स्टोरी को, कि जब उसको बेटा मिला और कुछ अरसे के बाद वो बेटा मर गया। जब वो घर से निकली, इमेजिन करें, एक हम सब पेरेंट्स हैं, एक पेरेंट के लिए एक बच्चे को मरा हुआ देखना कैसा होगा। मगर जब वो निकली घर से, उसका ईमान ऐसा था, उसको रास्ते में वो खुदा के खादम अलीशा के पास जा रही थी। जब वो रास्ते में जा रही थी, उसने अपने हस्बैंड से वो जो मंगवाया गधा वगैरह, उसके हस्बैंड ने उसे पूछा, सब खैरियत है? बेटा मरा हुआ घर में। और उसने क्या बोला? सब खैर है। क्या हुआ? सब खैर है। चाहती तो वो रोती बिलबिलाती हस्बैंड के आगे, उसको मिलती, चिल्लाती कि हमारा बेटा मर गया है, बट मैं अब नबी के पास जा रही हूँ। कह सकती थी कि मैं जा रही हूँ, बेटा मर चुका है। उसने नहीं कहा, उसने बोला सब खैर है। रास्ते में अलीशा का खादम उससे मिला, उसने उससे पूछा, उससे भी बोला सब खैर है। और एंड क्या हुआ? जब नबी आया तो वो बच्चा जिंदा हो गया, क्योंकि उसकी मां ने पहले ही ये डिक्लेयर कर दिया था कि सब खैर है। जब खैर डिक्लेयर कर दी गई तो फिर मौत कैसे रह सकती थी, कैसे ठहर सकती थी वहां पे मौत। हमें जरूरत अपने अल्फाज को चेंज करने की है, मुंह को हिलाने की है। कोई भी हमारे जुबान को और मुंह को हिला नहीं सकता। कौन हिला सकता है? हम खुद। ना आपका पार्टनर, ना आपके बच्चे, ना आपकी माँ, ना आपका बाप, ना आपके साथ बैठा हुआ इंसान बोले एक दूसरे को। हम अपने मुंह को खुद हिला सकते हैं। से इच अदर, हम अपने मुंह को हिलाएंगे तो हम अपने मोजसे को, अपनी बरकत को, अपनी रहाई को हासिल करेंगे। जैसे मैंने पहले कहा, इफ यू कांट मूव योर माउथ, यू कांट मूव द माउंटेन। जो माउंटेन्स हमारे, पहले भी मैंने थोड़ा क्लियर किया है, जो हमारी जिंदगी में माउंटेन्स हैं ट्रबल्स के, उनको हम नहीं हरा सकते इसके बिना। Our God is waymaker, healer, light in the darkness. We moving one level to another level, glory to glory. Our source is our God, not our finances,
not our brother and sisters, not our relatives, not our jobs, not our businesses. Our source of God is only and only our powerful, almighty and wonderful God. Even in every hard times, He gives more than enough. Your victory is in your mouth. Your miracle is in your mouth. Your prosperity in your mouth. Your powerful life is in your mouth. You have to choose. You have to choose. You have to change. You have to select powerful words from the word of God. जब word of God हमारे अंदर आ जाता है तो वो जुबान पे आता है. कलाम में लिखा है कि जो कुछ भी इंसान के दिल में भरा हुआ ना वही उसके जुबान से आता है. अच्छे खजाने से अच्छी चीजें निकलती हैं और बुरे खजाने से बुरी चीजें निकलती हैं. अपने दिलों को, अपने ज़हनों को कलाम से भरें. डाउट से नहीं, शक से नहीं, फेलियर से नहीं. एक फतहमंद जिंदगी का राज उसकी फतह में फतहमंदी के अल्फाज बोलना है, पावरफुल अल्फाज बोलना है. और जो भी माउंटेन है सर करें उससे, कमांड करें उससे, वो आपकी जिंदगी में ठहर नहीं सकती. जिंदा जो है वो हमारा मसीह है और उसका ये पाक कलाम है. जब ये दोनों चीज़ें मिलकर हमारी ज़िंदगी में काम करती हैं तो एक फतहमंद, पावरफुल, अबंडेंट लाइफ हमारा पोर्शन होती है. आमीन. खुदावंद आप सबको बरकत दे और आप हमेशा फतहमंदी में ज़िंदगी गुजारें. आमीन.